खुदावंद यीशु मसीह में आप सबों को सलाम। मेरे अजीज़ों, आज मैं आपको सिखाऊंगा ओबीडियंस के मुतल्लिक़, ताबेदारी के मुतल्लिक़ कि खुदा का कलाम ताबेदारी के बारे में क्या कहता है। अगर आप ताबेदारी करते हैं तो आपको ब्लेसिंग मिलती है। फ़ॉर एग्ज़ाम्पल, मैं किसी बच्चे से कहता हूँ कि अगर आप ये करेंगे तो मैं आपको ये दूंगा। मैं उससे कहता हूँ कि अगर आपके मैट्रिक में 95% नंबर आते हैं तो मैं आपको 10,000 रुपये गिफ्ट दूंगा। अब ये किसके साथ है अटैचमेंट उसकी, ये गिफ्ट उसको कब मिलना है, ये 10,000 कब मिलने हैं? जब वो ओबीडियंस करेगा, जब वो ताबेदारी करेगा, जब उसके 95% मार्क्स आएंगे तब उसको 10,000 मिलेंगे। इसी तरह बाइबल मुक़द्दस में भी हमें खुदा कुछ इंस्ट्रक्शंस देता है। अगर हम उन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हैं, अगर हम उन अहकामात को मानते हैं, अगर हम उन हुक्मों पर अमल करते हैं अपने पूरे दिल, पूरी जान, पूरी अक्ल से, तो खुदा ने जो ब्लेसिंग्स अपने लोगों के लिए रख छोड़ी हैं वो खुदा उन्हें देगा। और वो लोग तब ही रिसीव करेंगे जब वो खुदा के हुक्मों पर अमल करेंगे। ठीक है, बाइबल मुक़द्दस में जब हम पुराने अहदनामे देखते हैं, पुराना अहदनामा जब हम पढ़ते हैं तो उसमें कई तरह के मोजज़ात रूनमा हुए हैं। जिस तरह आप देखते हैं मूसा नबी के दौर में कि जब खुदा बात कर रहा है मूसा नबी से, तो मूसा को क्या नज़र आती है? जलती हुई झाड़ियाँ, बर्निंग बुशेस। अब वो जल रही हैं मगर वो ख़त्म नहीं हो रही। यानी कि फॉर एग्ज़ाम्पल, जब हम घर में कोई लकड़ी जलाते हैं तो वो जल जल के ख़त्म होना शुरू हो जाती है, कोयला बन जाती है, राख बन जाती है। मगर वो जो झाड़ी हैं वो जल रही है, रोशनी दे रही है, मगर कंज्यूम नहीं हो रही, ख़त्म नहीं हो रही। ये भी एक मोजज़ा है। इसी तरह हम देखते हैं जो मूसा की लाठी थी, ठीक है, वो क्या खुदा ने उसे कहा कि उसको फेंक, वो सांप बन जाएगी, दोबारा पकड़ेगा वो फिर लाठी बन जाएगी। ठीक है, यानी कि स्टिक को कन्वर्ट कर दिया गया स्नेक के अंदर। ये कैसे हुआ? ये खुदा की पावर से पॉसिबल है। ठीक है, ऐसा मोजज़ा मैंने नहीं कभी सुना, मगर खुदा सब कुछ करने की कुदरत रखता है। ठीक है, इसी तरह हम देखते हैं कि मूसा नबी के ही दौर में जब जो पानी था, वो जो रिवर था, जो दरिया था, वो खून बन गया। ठीक है, जब उसने अपनी वो लाठी मारी उसके अंदर, तो ये मोजज़ात का खुदा कर सकता है, इसके अलावा और कोई नहीं कर सकता। खुदा ने मूसा नबी से क्यों ऐसे मोजज़ात करवाए? बेसिकली मूसा नबी ने खुदा की फर्माबरदारी की, खुदा ने जैसे उसको कहा उसने वैसे किया, तो तब ही मोजज़ात रूनमा हुए। ठीक है, इसी तरह हम देखते हैं कि फ्रॉग्स, मेंढक आए बेडरूम्स के अंदर। ठीक है, मूसा नबी के दौर में। इसी तरह हम देखते हैं कि जब जो दरिया था, रिवर था, वो रुक गया एलिया नबी के दौर में। जब एलिया नबी ने वो अपनी जो चादर मारी थी दरिया यरदन पर, तो उसके 2 हिस्से हो गए थे, फिर वो गुज़र कर गए थे। चादर से 2 हिस्से दरिया के, हाउ इज़ दिस पॉसिबल? दिस इज़ पॉसिबल इन द किंगडम ऑफ गॉड, but God will only use those persons who are obedient to him, completely obedience, मुकम्मल ताबेदारी, not in one case. Okay, this is the secret. If you want to experience miraculous things in your life, you have to be disciplined, you have to follow the words of God, you have to become obedient student. Okay, this is the key. इस तरह हम देखते हैं कि एलिया नबी ने दुआ की तो बारिश आई। वो भी तो इंसान ही था ना। बाइबल में लिखा है कि वो हमारी तरह, हमारा हम तबीयत इंसान था। उसने बड़े जोश से, होश से एक मांगी थी दुआ। ठीक है, तो उसके दुआ करने से आसमान बंद हो गया, उसके दुआ करने से आसमान खुल गया। कैसी पावर है यार। ठीक है, वही एलिया नबी जब उसको पकड़ने के लिए आए तो उसने आसमान से आग मंगवाई। ठीक है, तो खुदा ने आसमान से आग को नाजिल किया।
اور جو فائر فرام ہیون تھی اس نے ان اینیمیز کو کنزیوم کر دیا، ختم کر دیا، بھسم کر دیا، کنزیوم کر دیا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں جب تک موسیٰ نبی کے ہاتھ کھڑے رہتے تھے جوشوا کو تب تک فتح ملتی تھی جنگ میں۔ ہاتھوں کے اندر پاور ہے، دیکھیں اس کے ہاتھ کھڑے ہیں موسیٰ نبی کے تو جنگ جیت رہے ہیں، جس سے اس کے ہاتھ نیچے ہوئے جنگ ہارنا شروع ہوگی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ایلیاہ نبی نے ہی جب ایک بیوہ کو انسٹرکشن دی کہ جاؤ برتن لے کر آؤ لوگوں کے گھروں سے، اور جتنا تیل ہے اس کو اپنے گھر میں رکھو اور اس کو بھرو، اور وہ سارے برتن بھر گئے تیل سے۔ اب اس میں اوبیڈینس کی بات ہے، وہ عورت کہہ سکتی تھی یہ کیا بات کر رہے ہیں کہ میں لوگوں سے برتن مانگوں اور تیل سے، ایک تھوڑے سے تیل سے جو میرے گھر میں ہے اس سے سارے لوگوں کے خالی برتن بھر جائیں گے۔ اپنے گھر سے سٹارٹ کیا اس نے۔ اب اس نے اوبیڈینس کی، اس نے ایلیاہ نبی کو کہا نہیں یار یہ تم نے کیا کہا ہے، یہ پاسبل ہی نہیں ہے، نہیں، جیسا ایلیاہ نے کہا اس عورت نے کیا، تب ہی وہ معجزہ رونما ہوا، ٹھیک ہے۔ اوبیڈینس کی بات کر رہا ہوں، اوبیڈینس اگر آپ کریں گے تو معجزات آپ کی زندگی میں رونما ہوں گے، اس کو کوئی روک نہیں سکتا۔ اب نعمان کوڑی کی بھی ایسی بات ہے، نعمان لیپروسی آپ جانتے ہیں اس کو، کہ علیشہ نبی نے اس کو کہا کہ دریا یردن میں 7 گوتے لگا۔ اب وہ کہتا ہے یار میرے اپنے ملک میں اتنے صاف دریا ہیں اور یہ یردن مٹی سے بھرا دریا ہے، اتنا گندا دریا، تو میں اس کے اندر گوتے لگاؤں۔ پھر اس کا جو بندہ اسے سمجھاتا ہے کہ یار اگر کوئی اور مشکل کام کہتا تم نے وہ بھی کرنا تھا، یہ سمپل سا کام اس نے کہا یہ تو کر لو۔ پھر اس نے 7 گوتے لگائے تب اسے شفا ملی ہے، اگر وہ 6 گوتے بھی لگاتا اس کو شفا نہیں ملنی تھی۔ کیونکہ اس نے کہا تھا 7 گوتے، یعنی کہ کمپلیٹ اوبیڈینس، مکمل آپ اوبیڈینس کریں گے تب معجزہ رونما ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس نے اس کی بات مانی، معجزہ ہوا۔ بات ماننا آپ کو لگتا ہے مشکل ہے، بات ماننا آپ کو لگتا ہے کہ یار کچھ بھی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ جیسے نعمان کوڑی نے کہا یار چلیں ویسے یہ مجھے لگتا نہیں ہے۔ میں آپ کو یہ سمجھاتا ہوں، آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ لگتا نہیں ہے، آپ نے بات مان لی، آپ نے خدا کے کلام پر عمل کیا، تو چاہے آپ کو لگے یا نہ لگے معجزہ ہونا ہی ہونا ہے، اور وہ ہو جائے گا، اور پھر آپ کہیں گے کہ واقعی ہمارا خدا معجزات کا خدا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ایلیاہ نے دعا کی، آسمان سے آگ آئی۔ سلیمان نے دعا کی، جب ہیکل بنوائی آسمان سے آگ آئی، قربانی کو بھسم کیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس سارے کا جو مین پوائنٹ میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا تھا، دا کی چابی یا جو کنجی جس کو کہتے ہیں ہم، یا جو مین پوائنٹ ہے یا جو نچوڑ ہے وہ یہ ہے، اوبیڈینس ٹو گاڈز ورڈ، ٹھیک ہے، کہ آپ نے خدا کے کلام کی فرمانبرداری کرنی ہے۔ اگر آپ خدا کے کلام کی فرمانبرداری کریں گے تو کامیابی آپ کو ملے گی، گارنٹیڈ سکسیس، اوکے۔ خداوند آپ کو برکت دے، گاڈ بلیس یو، ہیو اے نائس ڈے۔